अस्सलाम वालेकुम वही जदून। और आजकल की जितनी भी ख़बरें जो आजकल हम अपने मीडिया से सुन रहे हैं और हमारे जो एंकर्स हैं जिनके प्राइवेट चैनल्स हैं और वो जिस तरीके से लोगों को ब्रेन वॉश कर रहे हैं या उनके जो भी वट एवर दे कम्स इन देयर लाइफ एंड वो उसको जिस तरीके से बताते हैं वो बड़ा नेगेटिव है। पहले तो गल्फ़ का मामला कि सऊदी अरब, पाकिस्तान, ईरान, अमेरिका, चाइना, इंडिया, ये जितने ताल्लुकात हैं इसके अंदर सिर्फ एग्रेसिव न्यूज़ देते हैं। कहीं पे पार्ट ऑफ सोल्यूशन की बात नहीं करते, पार्ट ऑफ जहाँ पे पीस कायम हो, सिर्फ एक पैनिक क्रिएट करते हैं। मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये है कि इस वक्त जो कुछ भी हो रहा है, मेरा ख्याल है कि तमाम नेशंस को मिल बैठ के कोशिश करें कि वो एक पैनल एक जगह पे आएँ, बैठें, अपने अपने जो भी उनके मसाइल हैं या मसले हैं या जिन चीज़ों से कॉन्फ्लिक्ट पैदा होता है वो डिस्कस करें और फिर एक बीच की राह इख्तियार करनी चाहिए। अगर कॉरिडोर बन रहा है चाइना और पाकिस्तान के दरमियान समुंदर तक, तो मेरा ख्याल है कि हिंदुस्तान को भी उसका पार्ट बनना चाहिए। बल्कि मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान के अंदर बात होनी चाहिए कि वहाँ से कॉरिडोर हों जो इंडिया से ईरान और इंडिया से अफ़गानिस्तान जा सके। बनस्बत यह है कि आप लड़ाई करेंगे, जितना पैसा आप अपने लोगों की फलाह बहबूद पे लगाएंगे, उसके बजाय आप उसका एमुनेशन ख़रीद रहे हैं। क्यों नहीं नए रोड बनाए, नए चैनल्स बनाए और मेरा ख्याल है इस तमाम इलाके को तरक्की में लेके आए। हमारे घरों को देख लें, आज भी पाकिस्तान और हिंदुस्तान के अंदर लोग जो हैं गुर्बत की सतह से नीचे हैं। इस हालत तक नीचे हैं कि इंसान को समझ नहीं आती और हम जंग की बातें करते हैं। फिर हमारे एंकर सिर्फ कहीं पे भी अमन की बात नहीं कर रहे, सिर्फ जंग, एक दूसरे के दरमियान में नफरत और ये चीज़ें पैदा कर रहे हैं। ये गलत है, क्योंकि किसी भी मुल्क में कोई भी इंसान रहता है, ज़ाहिर है वो चाहता है कि उसकी ज़िंदगी में सुकून आए, तालीम आए, उसके बच्चे अच्छे स्कूल में जाएं, उसका घर अच्छा हो। हम क्या करते हैं, हुकूमतों के चक्कर में पूरे मुल्क के हर आदमी को बुरा कर देते हैं। आई थिंक वी हैव टू चेंज दिस एटीट्यूड। सेकंड, गल्फ। मेरा ख्याल है कि हर आदमी की एक बाउंड्री लाइन होती है। ज़ाहिर है आप अपने फैसले खुद करते हैं, हर मुल्क की एक अपनी सेल्फ डिग्निटी होती है। मेरा ख्याल है किसी का कोई हक़ नहीं पहुंचता कि वो किसी को रूल करने की कोशिश करे या अपना वे ऑफ लाइफ उस पर इन्फोर्स करे या अपने इंटरेस्ट के लिए वो उसको मना करता रहे। नो, आई थिंक हमारी बड़ी द फॉरेन पॉलिसी को आज़ाद होना चाहिए। जो चीज़ें हमारे मुल्क के मफाद के लिए हमें वो करनी चाहिए और मेरा ख्याल है किसी से भी किसी तरह ब्लैकमेल नहीं होना चाहिए। लेकिन ये ब्लैकमेलिंग तब ख़त्म होगी कि जब हम उन पर डिपेंड ना करें। हमारे लाखों करोड़ों लोग वहाँ पे काम करते हैं। जब भी कोई ऐसा मसला आता है वो उसमें हम जाके उनके सामने हाथ फैलाते हैं और उसके बाद फिर उसी तरह वो हमें रूल करते हैं। मेरा ख्याल है कि हमें अपने मुल्क में हर इंसान को काम करना चाहिए और अपने मुल्क को इतना मजबूत बना देना चाहिए कि जिसकी मिसाल न मिले। जापान को देखें, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद बिल्कुल नीचे चला गया था, लेकिन इस वक्त दुनिया का मजबूत तरीन मुल्क है। अगर दूसरी बात, नो डाउट वी हैव अ लॉट ऑफ मिनरल इन पाकिस्तान, बट आप इन मिनरल्स को रोज़ाना जो आपके एंकर्स खामखा एक सबज बाग दिखाते हैं कि वहाँ सोना निकल गया, तांबा निकल गया, गैस निकल गई, मैन वी आर नॉट गोइंग टू बिलीव इट जब तक एक आम आदमी की ज़िंदगी में आसानी नहीं होती। और वो आसानी किस तरह होगी? वो आसानी इस तरह होगी कि तेल की कीमतें कम हो जाएं, गैस की कीमतें कम हो जाएं, बिजली, ये जो बिजली का बहरान आप पिछले पता नहीं कितने सालों से है, दहाइयों से है, वो ख़त्म हो जाए। सबज बाग ये झूठ
وہ تھوڑی دیر کے لیے کام کرتا ہے لیکن وہ دیر پا نہیں ہوتا. آپ چاہتے ہیں کہ جناب ایک پارٹی آئی ہے وہ جناب اگلے 50 سال تک رول کرے. نو، دس از ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن. میرا خیال ہے پاکستان کے اندر کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہے اس کو گورنمنٹ میں ایک دفعہ آنا چاہیے تاکہ وہ اپنی پروگریس دکھائے، اپنا کام دکھائے. اگر وہ کام نہیں دکھائے گی تو نیکسٹ ٹائم وی ہیو نو روم فار دیم. اینڈ آئی تھنک بیسٹ چیز یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ پریکٹیکل اینڈ پازیٹیو چیزیں کرنی چاہیے تاکہ، کیونکہ جھوٹ کے سہارے زندگی نہیں چلتی. اور ہم چاہتے ہیں ہمارا ملک پوری دنیا کے اندر بڑی عزت کے ساتھ اپنی ڈگنیٹی کے ساتھ کام کرے، پہچانا جائے. ہمارے سبز پاسپورٹ کی عزت دنیا میں کسی بھی دنیا کے کونے میں جب کوئی پاکستانی جائے لوگ اس سے بڑے اچھے طریقے سے ملیں، کہیں یار آپ لوگ اچھے لوگ ہیں. لیکن یہ نہیں ہے کہ آئے دن جناب ہم دوسرے ملکوں میں مداخلت کرتے ہیں، پھر اس کا ریئیکشن آتا ہے، پھر پرابلمز ہوتے ہیں اور ہم اپنی غلطی کو ایڈمٹ نہیں کرتے. بٹ دیٹ از اے گریٹ ریالٹی، وی ڈو دیٹ. آئی تھنک وی ہیو ٹو اسٹاپ دس. اینڈ سیکنڈلی دوسروں کو بھی رائٹ نہیں ہے کہ کوئی بھی ہمارے ملک میں آ کے کوئی ایگریشن کرے یا کوئی ایڈونچر کرے. وی آر ناٹ گوئنگ ٹو ٹالریٹ دیٹ. اینڈ اگر آپ نے کوئی ایسا بندہ جو ٹربل میکر ہے ملک میں آیا، اس کو آپ لٹکا دیں، اس کو ایگزامپل بنا دیں تاکہ کل کے دن کوئی آدمی بھی اس طرح کی ہمت نہ کر سکے. ہم نہیں چاہتے کہ ہمارا پیسہ، ہمارے ٹیکسز کا پیسہ ایمونیشنز پہ خرچ ہو. ہم چاہتے ہیں ہمارے بچوں کی پڑھائی پہ خرچ ہو، ہمارے لوگوں کی بیٹرمنٹ پہ خرچ ہو. آئی تھنک دس از اے ہائی ٹائم. لوگ اس وقت پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچ گئے ہیں، آسمانوں کے اندر کمن ڈال دی ہے. آج ہمارا اپنا سیٹلائٹ پروگرام ہونا چاہیے. آج ہم کسی اور کے سیٹلائٹ پروگرام سے ان سے فائدہ نہ اٹھا رہے ہوں، بلکہ ہمارا اپنا ہو. ہمارے ملک میں گاڑیاں بنیں، ہمارے ملک میں جہاز بنے. اور یہ نہیں ہے کہ ہم نے ٹھیک ہے آپ کی ضرورت ہے پاکستان کی حفاظت کے لیے، وہ جنگی جہاز بہت ضروری ہیں، لیکن ہم چاہتے ہیں کمرشل جہاز بھی بنے، ہمارے لوگوں کی زندگی میں آسانی آئے. اور میرا خیال ہے کہ ہمارا بڑا خوبصورت فارمنگ لینڈ ہے. ہم اپنے شہروں کو اس حد تک بڑھائیں جہاں تک ان کی ضرورت ہے. یہ نہیں ہے کہ ایک آدمی نے 10 کنال کے اوپر گھر بنا دیا ہے. نہیں بھائی، آپ 4 کمروں کا مکان بنائیں، لیکن باقی ساری زمین کو فارمنگ لینڈ کے لیے استعمال کریں. اینڈ آئی تھنک دس از دا بیسٹ وے، اینڈ دس از اے وے وی کین پروگریس اینڈ وی کین میک دس کنٹری گریٹ. I know everyone is talking about these things, but this is what I feel like it, man. Because when I got hurt from these things, and I just want to talk my heart out. And ہر آدمی کو جو بھی ہے، جس جگہ پہ بیٹھا ہے، اگر وہ کوئی غلط چیز دیکھتا ہے اس کی طرف اشارہ کرے، اس کے لیے لوگوں کو بتائے کہ یہ غلط ہو رہا ہے. جب تک ہم ایک دوسرے کو ان کی غلطیاں نہیں بتائیں گے اور اپنی غلطیوں کو سدھاریں گے نہیں، وی آر ناٹ گوئنگ ٹو گرو. فار دیٹ وی ہیو ٹو ورک ہارڈ. پاکستان زندہ باد. اینڈ شکریہ آپ کا. السلام علیکم.